जंग बंदी नहीं तो वोट भी नहीं, बाइडन तुम छुप नहीं सकते। अमेरिका का दारुल-हुकूमत फ़लस्तीनियों के हक में नारों से गूंज उठा। व्हाइट हाउस के बाहर फ़लस्तीन के हक में अब तक के सबसे बड़े एहतजाज में मुजाहिरीन का गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा। एक शख्स ने बेंजामिन फ्रैंकलिन के मुजस्समे को भी फ़लस्तीनी मफलर पहना दिया। फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए इंडोनेशिया के दारुल-हुकूमत जकार्ता में मुजाहिरीन का समंदर उमड़ आया। जकार्ता के नेशनल मॉन्यूमेंट के अतराफ 2 मिलियन मार्च की कॉल मुख्तलिफ मजहबी जमातों की जानिब से दी गई। इसराइल में हज़ारों अफराद अपने ही वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ सरापा एहतजाज। मकबूजा बैतुल मक़दस में मुजाहिरीन रुकावटें तोड़ते नेतन्याहू की रिहाइशगाह पहुँच गए। वज़ीर आज़म से इस्तीफ़े का मुतालबा। न्यूयॉर्क, लंदन, पेरिस, बर्लिन, ओस्लो और ब्यूनस आयर्स समेत दुनिया भर के दारुल हुकूमतों में मुजाहरे। फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी, इसराइली जारियत रोकने का मुतालबा। ऑस्ट्रेलिया, थाईलैंड, जनूबी कोरिया, ईरान, कतर और इराक में भी मुजाहरे। मज़लूम फ़लस्तीनी अवाम के हक़ में अर्जेंटीना, चिली और वेनेज़ुएला में भी एहतजाज। इसराइल फोर्सेस के मगरबी किनारे में हमले तेज, घर पर टैंक शिकन रॉकेट से हमला। 3 नौजवान फ़लस्तीनी शहीद। नाबलोस, रामल्ला और जनीन से 46 फ़लस्तीनी हिरासत में ले लिए। गजा में इसराइली फोर्सेस और हमास में दू बदू लड़ाई जारी। इसराइल की रात भर गजा पर बमबारी, 2500 अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। 2 पनाहगुज़ीन कैंपों पर हमलों में बच्चों और औरतों समेत 53 फ़लस्तीनी शहीद, मुतादिद ज़ख्मी हो गए। इसराइल की शिमाली गजा से हिजरत के लिए महफूज रास्ता देने का ऐलान। फ़लस्तीनियों का नकल मकानी से गुरेज। इसराइल पहले भी कई काफिलों को निशाना बना चुका है। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी का शहरी से 50 लाख रुपए लेने के केस में 2 दिन का जिस्मानी रिमांड मंजूर। फवाद चौधरी को हथकड़ी लगाकर और चेहरे पर कपड़ा ढांप कर अदालत में पेश किया गया। जज ने कहा कि मुद्दई मुकदमा का दावा है कि उसने नौकरी के लिए फवाद चौधरी को 50 लाख रुपए दिए थे, जिस पर फवाद चौधरी ने कहा कि उन्होंने तो इस मुद्दई को कभी देखा तक नहीं। साबिक वफाकी वजीर और सुप्रीम कोर्ट का वकील हूँ, तौहीन नहीं होनी चाहिए। अदालत से वापसी में फवाद चौधरी ने कहा कि जो हालात हैं वो सबके सामने हैं। कराची में 3 यूनियन काउंसिल के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और 3 जनरल काउंसिलर्स के ज़िमनी बल्दियाती इंतखाब के लिए पोलिंग जारी। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, सदर टाउन में UC 13, जबकि डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद गराब टाउन की UC 7 से चेयरमैन का ज़िमनी इलेक्शन लड़ रहे हैं। पोलिंग शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। कोयटा में कॉन्गो वायरस में मुब्तला एक डॉक्टर इंतकाल कर गए। तर्जुमान महकमा सेहत के मुताबिक डॉक्टर शुक्रुल्लाह को गुज़िश्ता रोज़ कराची के निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया था। डॉक्टर शुक्रुल्लाह 3 रोज़ कबल कॉन्गो वायरस से मुतासिर हुए थे। कोयटा के सिविल अस्पताल के 5 डॉक्टर समेत अमले के 8 अफराद कॉन्गो वायरस का शिकार हो गए। 8 में से 7 अफराद को तशवीशनाक हालत में एयर एम्बुलेंस के जरिए कराची के निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया। कोयटा के सिविल अस्पताल, शेख जैद अस्पताल और फातिमा जिन्ना अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड कायम। मोलिक कॉन्गो वायरस जानवरों से इंसानों में मुंतकिल होता है। आलमी इदारा बराए सेहत के मुताबिक कॉन्गो वायरस से मुतासिरा शख्स के करीब रहने और छूने से दूसरों को मुंतकिल हो सकता है। दुनिया भर में कॉन्गो वायरस से मुतासिर होने वालों में डॉक्टर्स और नर्सेस की बड़ी तादाद भी शामिल है। कॉन्गो वायरस से इंतकाल करने वालों की तदफीन के लिए भी एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि मैयत को छूने से भी कॉन्गो वायरस मुतासिर कर सकता है। मशरिक़ वस्ता में जंगी सूरत हाल, निगरां हुकूमत का पेट्रोलियम के स्ट्रेटेजिक ज़खायर बढ़ाने का फैसला। पेट्रोलियम डिवीज़न ज़राए के मुताबिक फौरी तौर पर स्टोरेज सलाहियत बढ़ाने की ज़रूरत है। स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम ज़खायर PSO के ज़रिए रखे जाएंगे। इस वक्त मुल्क में पेट्रोलियम कंपनीज़ को 21 दिन के लिए पेट्रोलियम मसनूआत का ज़ख़ीरा रखना लाजिम है। ओगरा आलमी माहिरीन की मदद से नया फ्रेमवर्क फौरी तौर पर तैयार करेगा।
اسماگ ایمرجنسی اور دھواں چھوڑنے والی فیکٹریز، گاڑیوں اور اینٹوں کے بھٹوں کے خلاف کارروائی کے احکامات۔ لاہور میں اسماگ میں خاطر خواہ کمی نہ لا سکے، لاہور آج بھی اسماگ سے متاثر، دنیا کے آلودہ شہروں کی فہرست میں دوسرا نمبر۔ شدید دھند کی وجہ سے موٹر وے M4 ساہیوال، گوجرا اور فیصل آباد تک بند کر دی گئی۔ منگلا، سیالکوٹ، ناروال، گجراوالا، اوکاڑا، ساہیوال، سرگودا سمیت پنجاب کے مختلف شہروں اور گرد و نواح میں دھند۔ رحیم یار خان کی بستی نائیاں میں شوہر کا بیوی پر مبینہ تشدد، ناک کاٹنے کی کوشش، سر کے بال کاٹ دیے۔ متاثرہ خاتون کی بہن نے پولیس کو اپنے بیان میں بتایا کہ اس کا بہنوئی نشے کا عادی ہے، بیوی پر تشدد کرتا ہے۔ پولیس کے مطابق خاتون کی درخواست پر ملزم کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم غیر ملکیوں کی ان کے وطن واپسی کا سلسلہ جاری۔ 4 نومبر کو مزید 7135 غیر قانونی مقیم افغان باشندے اپنے ملک واپس چلے گئے۔ اب تک 1,82,154 غیر قانونی افغان باشندوں کی افغانستان واپسی ہو چکی ہے۔ سپریم کورٹ سے 2 مرتبہ آئین شکنی کے مرتکب قرار دیے جانے کے بعد صدر عارف الوی کو اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے مستعفی ہو جانا چاہیے، نون لیگ کے اسحاق ڈار کا مطالبہ۔ تفصیلی انٹرویو دیکھیں آج رات 10:05 پر پروگرام جرگہ میں سلیم صافی کے ساتھ، صرف جیو نیوز پر۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کا آج مغربی کنارے کا دورہ متوقع۔ عرب میڈیا کے مطابق اینٹنی بلنکن کے دورے سے قبل اسرائیل نے فلسطینیوں کو ہراساں کرنے کے لیے مغربی کنارے میں کارروائیاں بڑھا دیں۔ بلنکن کی فلسطینی صدر محمود عباس سے ملاقات۔ امریکی وزیر خارجہ 2 روزہ دورے پر ترکی بھی جائیں گے۔ عمان میں عرب وزرائے خارجہ کے ہمراہ پریس کانفرنس میں اینٹنی بلنکن نے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی سے حماس دوبارہ منظم ہوگا۔ اردنی وزیر خارجہ نے کہا کہ غزہ میں وحشیانہ کارروائیوں کو دفاع قرار نہیں دیا جا سکتا۔ مصری وزیر خارجہ کا غزہ میں غیر مشروط فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اسرائیلی بمباری سے معصوم فلسطینیوں کے قتل عام پر شدید رد عمل دیتے ہوئے اسرائیل سے اپنا سفیر واپس بلا لیا۔ اس سے قبل اردن، بحرین اور ترکی نے بھی اسرائیل سے اپنے اپنے سفیروں کو واپس بلایا تھا۔ غزہ پر ایٹم بم گرانا خارج از امکان نہیں، انتہا پسند اسرائیلی وزیر امیچائی ایلیاہو کا انٹرویو کے دوران جواب۔ فلسطینیوں کو آئرلینڈ یا کسی صحرا چلے جانے کا مشورہ۔ بیان سے اسرائیلی حکومت اور اپوزیشن بھی پریشان۔ نیتن یاہو نے وزیر کو کابینہ اجلاسوں میں شرکت سے روک دیا۔ ایٹم بم کے استعمال کے بیان کو حقیقت کے منافی قرار دے دیا۔ تنقید کے بعد جنونی وزیر بھی بیان سے پھر گیا، کہا اس نے بطور استعارہ یہ بات کہی تھی۔ حماس کے خلاف ہر ممکن طاقت کے استعمال پر زور۔ غزہ میں دراندازی کرنے والی اسرائیلی فورسز کو شدید مزاحمت کا سامنا۔ حماس نے اسرائیلی فوج سے لڑائی اور راکٹ سے ٹینک تباہ کرنے کی ویڈیو جاری کر دی۔ نہایت قریب سے اسرائیلی فورسز پر حملے۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے دعویٰ کیا کہ حماس کے مواصلاتی مرکز، بنکرز اور سرنگوں کے نیٹ ورکس کو تباہ کر دیا۔ حماس کے 12 کمانڈرز کو مارنے کا بھی دعویٰ۔ سابق امریکی صدر براک اوباما نے کہا ہے کہ فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ناقابل برداشت ہے، کسی نہ کسی حد تک ہم سب اس میں شریک ہیں۔ امریکی سینیٹر اور سابق صدارتی امیدوار برنی سینڈرز نے کہا کہ غزہ کی تباہی جدید دور کے سب سے زیادہ ہولناک لمحات میں سے ایک ہے۔ پناہ گزینوں کے کیمپوں، ایمبولینسز پر اندھا دھند بمباری سے ہزاروں مرد، عورتوں اور بچوں کا قتل عام کیا گیا۔ یہ بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے جو کسی صورت قابل قبول نہیں۔ بولے فلسطینی بچے بھی اتنے ہی اہم ہیں جتنے کہ اسرائیلی اور امریکی بچے۔ بنگلہ دیش میں نامعلوم افراد نے 6 مسافر بسز کو نظر آتش کر دیا۔ مسافر بسز کو آگ گزشتہ شام ڈھاکہ، نارائن گنج، بھولا اضلاع میں لگائی گئی۔ اپوزیشن جماعتوں BNP اور جماعت اسلامی کے تحت احتجاج جاری۔ احتجاج کے تحت 48 گھنٹوں کے لیے سڑکیں، ریلویز، آبی راستوں کو بند کیا جائے گا۔